बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाज़रीनों, आज के हम जो बात करेंगे आपसे, जो बहुत ही ख़ास बात होने वाली है, जिसका नाम है ख़ानदानी मनसूबाबंदी। यानी कि आपको समझ में आ जाएगा ये क्या होता है ख़ानदानी मनसूबा बंदी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले ये एक बात मैं बता दूं, ये जो लोग आज के ज़माने में अल्लाह को चैलेंज करते हैं या ऊपर वाले को चैलेंज करते हैं कि आगे चल के क्या होगा, जो प्रेजेंट की बातें नहीं पास्ट की भी बातें सोच लेते हैं, तो उनके लिए अल्लाह ताला किस तरह से उनसे नाराज़ हो जाता है। ये वही लोग होते हैं, ये वही कौम, वही नस्ल होते हैं जो बनी इसराइल कौम में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वाले थे। ये उसी के मंसूबे के लोग होते हैं जो कि अल्लाह पे और अल्लाह की ज़ात पे भरोसा नहीं करते, यानी कि तवक्कल अल्लाह नहीं करते। वो सोचते हैं कि हमारा क्या होगा। तो मेरे नाज़रीनों, आज मैं उन्हीं दोस्तों के लिए बहुत अच्छी बातें आपको बताऊंगा। तो उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि मैं जो आपको बात बताऊंगा वो बिल्कुल एकदम कुरान पाक से मुतल्लिक, हदीस से मुतल्लिक और अल्लाह के फरमान से मुताबिक मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दिल लगा के सुना करो मेरे दोस्तों। तो पुराने ज़माने की मैं बात करता हूँ, ज़्यादा दूर की नहीं दोस्तों। 1965 में सुना करते थे कि ख़ानदानी मनसूबा बंदी पर अमल करो वरना 1970 में भूखे मर जाओगे। तो याद रखना, मैं दोस्तों आपको बताऊंगा, किसी भाई को मनसूबा बंदी के बारे में ना पता हो वो भी आपको मैं बताऊंगा। पहले पूरी बात समझ लो, क्योंकि अल्लाह पे जो भरोसा नहीं करते उन लोगों के साथ क्या होता है। तो दोस्तों, जब वो ये बात सोचते थे और फिर भी दोस्तों जब 1970 आ गया, फिर सुनते थे कि अगर 1980 आएगा तो ख़ानदानी मनसूबा बंदी ना की तो इंसान को खाया करेंगे, यानी कि इतनी दुर्बत हो जाएगी कि इंसान का खून का प्यासा इंसान को मारेगा। तो दोस्तों 1980 भी आ गया। फिर कहा करते थे लोग उस ज़माने के कि 1990 तक अगर मनसूबा बंदी ना की तो फिर लोग अपने बच्चों को काट काट कर खाया करेंगे। यानी कि दोस्तों कुल मिला के मैं आपसे कहना चाहता हूँ, पूरी बात समझ लेना, उसका बाद में ही आपको सारा मतलब पता लग जाएगा। तो जब 1990 भी आ गया तो अल्लाह के बंदे, अल्लाह ताला जो नियामतें आज दे रहे हैं 1960 वाले इंसान को नसीब ही ना थी। क्योंकि जो उस ज़माने में, जो आज 2000 दोस्तों ये वाला वक्त चल रहा है 2025 बोलो आज दोस्तों, तो उसमें जो आपको फैसिलिटी दी है अल्लाह ताला ने, उस दौर के लोगों के पास तो होया नहीं करती थी। मिसाल के तौर पे दोस्तों, कारून का खजाना, कितने लोग यानी कि बड़े बड़े ताकतवर लोग 40 लोग उसकी चाबियां उठाते थे खजाने की, और वो इतने ताकतवर होते थे क्या कि उसमें 2-2, 2.5 क्विंटल की चाबियां होती थी और एक 40 आदमी उठा के चलते थे। और लेकिन आज ही के दौर में आप देख लो, मैं आपको मिसाल बताता हूँ, एक एटीएम में उस कारून से ज़्यादा खजाना पड़ा है एक आदमी के पास, और वो एक बटवे में लेके चलता बनता है। तो दोस्तों मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि अल्लाह ताला ने जो दुनिया बनाई, जो वैसे ही वैसे उनको फैसिलिटी देखा। अल्लाह ताला रिज़्क भी बढ़ा देता है। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम थे तो दुनिया में एक आदमी का रिज़्क था, और आज अरबों खरबों इंसान हैं। अल्लाह ताला ने इतने इंसानों को रिज़्क अता फरमाया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में क्या ये मादनियात निकलती थी? नहीं निकलती थी। जब इंसान थोड़े थे, ज़मीन के ख़जाने भी थोड़े निकलते थे। जब फैल गए, अल्लाह ताला ने खजानों के मुंह खोल दिए। सुभान अल्लाह। ये उन्हीं लोगों के हैं जो चैलेंज करते हैं, अजीब से चैलेंज करते हैं। आज के लोग इंजीनियर, डॉक्टर क्यों बनते हैं? इसलिए कि आलिम बनेंगे तो फिर कहाँ से खाएंगे। ये उनका सोच अफसोस, नस्तगफिरुल्लाह। ये अल्लाह के बारे में आज के दौर में लोग क्या क्या सोचते हैं।
ایک چھوٹی سی زندگی ان کو میسر کی ہے، اس کے لیے بھی وہ اللہ سے کس طرح در بدر ایک دم آمنا سامنا کر کے اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، سمجھتے نہیں ہیں۔ ضروریات ہوتی ہے اس لیے انجینئر ڈاکٹر بنتے ہیں۔ اچھا، میں آپ لوگوں سے ایک سوال پوچھتا ہوں، کیا آپ نے اپنی زندگی میں کبھی کسی عالم با عمل کو یا حافظ با عمل کو بھوک پیاس سے ایڑیاں رگڑتے ہوئے مرتے دیکھا ہے؟ تو میرے کومنٹ باکس میں بتانا۔ جو آج کے دور میں لوگ سوچتے ہیں کوئی مثال ہے نہیں، عالم با عمل ہو یا حافظ بھائی با عمل ہو، بھوک پیاس سے ایڑیاں رگڑتے رگڑتے مر گیا ہو، کوئی مثال ایسی آپ نہیں دے سکتے۔ میں منبر پر بیٹھا ہوں، میں مثال دے سکتا ہوں کہ ایک شخص نے پی ایچ ڈی انجینئرنگ کی ہوئی ہے، لیکن موت اس حال میں آئی کہ بھوک پیاس سے ایڑیاں رگڑتے رگڑتے مر گیا۔ تو پھر رزق علم دین کے راستے سے ملا یا علم دنیا کے راستے سے ملا؟ یہ مجھے کومنٹ باکس میں بتانا دوستو، اور اگر پسند آئے تو مجھے ضرور کچھ نہ کچھ لکھ کے جانا، اگر میری بات غلط لگے اس میں بھی مجھے بتانا، کیونکہ دوستو آج کا دور ایسا ہے، سب کے سب سوچتے ہیں کہ میں اپنے بچے کو یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، آنے والے وقت میں تم آج کچھ کرو تو آگے جو وقت آئے گا اس میں تمہاری ترقی ہوگی۔ یہ سب دوستو وہی لوگ ہیں جو بنی اسرائیل قوم کے لوگ تھے، جس نے اللہ تعالیٰ نے ان کی نافرمانی کی وجہ سے 40 سال تک جنگلوں میں در بدر کر دیا۔ تو 40 سال کوئی آسان نہیں ہوتے دوستو، میرے دوستو۔ اور ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے رزق بھی میسر کرایا، بہت ساری نعمتیں بسائی، لیکن پھر بھی اللہ پہ انہوں نے توکل نہیں کیا۔ تو میرے دوستو وہ اٹھا کے رکھ دیا انہوں نے سامان جو اللہ نے بارش کی نعمتوں کی، کچھ کھانے کی، لیکن وہ اس میں بھی ان کو یہی لگا کہ کل اللہ دے گا یا نہ دے گا، تو کل کے لیے ہم رکھ لیتے ہیں۔ ارے آج کے دور میں بھی وہی لوگ ہیں میرے دوستو۔ تو تقوی اور رزق کے دروازے، رزق کس کے ذمے ہیں میرے دوستو؟ یہ دینے اور لینے والا وہ پاک ذات ہے جس کو ہم بھول بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ذمے۔ ہاں، میں اس کا بھی قائل ہوں کہ ہمیں اپنی زندگی میں ایک ترتیب رکھنی چاہیے میرے دوستو۔ اگر ترتیب رکھو گے تو یاد رہے تو اس میں سب کامیابی ملے گی۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ زندگی میں ترتیب ہی کوئی نہ ہو، تو ترتیب ہونی چاہیے، تاہم محنت تو ہم کریں گے، مگر نگاہیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر لگی ہوئی ہو۔ اسی لیے میں کہتا ہوں، اس پاک پروردگار نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا پہ اتارا تو اس میں کیا نعمت اس کو اسی کے نام تھی۔ جیسے جیسے دنیا بڑی ہے میرے دوستو، اللہ تعالیٰ اپنی جو نعمتوں کے دروازے کھولتا گیا۔ یہ آپ کو سمجھ نہیں آتا میرے دوستو، آپ بولتے بھی ہو کہ نہیں ہم حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے کو بھی پڑھا ہے۔ تو میرے دوستو، میرے ناظرینوں، جب یہ حال ہوگا تو کوئی بندہ رشوت نہیں لے گا۔ جب اس کی نظریں اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہوگی تو پھر ملاوٹ کا مال کوئی نہیں کھائے۔ اور لیکن آج کے دور میں دوستو کس طرح سے گندگی مچائی ہے، کس طرح سے حرام جمع کرنے میں لوگ لگے ہیں، لیکن کچھ پل آتا ہے تو دوستو وہ دنیا کے لیے ہی چھوڑ جاتے ہیں، کیونکہ دنیا فانی ہے دوستو۔ موت کو تو ایسے ہی لوگ بدنام کر کے رکھا ہے کہ موت آ گئی۔ ارے اصلی جو پریشانی دکھ دہ ہے نا دنیا میں، وہ زندگی ہے دوستو۔ اس لیے کہ پھر وہ اللہ سے مانگے گا۔ جب اللہ کو بھول کر اسباب پر نگاہیں لگ جاتی ہیں تو پھر یہ ساری مصیبتیں کھڑی ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا تقوی کو اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ رزق کے دروازوں کو کھول دیں گے میرے پیارے دوستو، یہ یاد رکھنا۔ اور جس نے اللہ پہ بھروسہ نہ کرا تو اس کو دوستو زندگی میں وہ کچھ بھی حاصل نہیں کر پائے گا، جتنا کمائے گا یہیں چھوڑ کے چلا جائے گا۔ اس کو خالی ہاتھ آیا ہے اور خالی ہاتھ ہی جائے گا۔ تو میرے دوستو اس بات کا خیال رکھنا۔